बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल और मैं फैसल। नाज़रीन, आज से कुछ माह पहले हमने यूट्यूब के ऊपर एक नया सफ़र शुरू किया था। अपनी ज़िंदगी का एक अहम हिस्सा हमने इसके ऊपर सर्फ किया है और हम चाहते हैं कि जैसे आप लोगों ने हमें इससे पहले प्यार मोहब्बत दी है, ये आपकी मोहब्बत और ये आपका प्यार हमेशा बरकरार रहे। और हम इस अपनी जो सीरीज़ है यूट्यूब के ऊपर, इसमें एक नया सेशन इंट्रोड्यूस करवाने जा रहे हैं, वो है इंटरव्यू का सेशन। हम इम्पोर्टेंट पर्सनैलिटीज के बारे में आपको बताएंगे, हम आपको मुख्तलिफ टॉपिक्स के बारे में आगाह करेंगे। हम ये भी कवर करेंगे कि इस्लाम के अंदर औरत के क्या क्या हकूक हैं। हम ये भी आपको बताएंगे कि इस वक्त हमारे माशरे में क्या हो रहा है। हम ये भी आपको बताएंगे कि इस वक्त पाकिस्तान के इंटरनेशनल कम्युनिटी के साथ कौन कौन से ताल्लुक हैं। आज हमारे पास एक अहम शख्सियत मौजूद है जिनका नाम है मौलाना हजरत नूर साहब, जिनका ताल्लुक बलोचिस्तान के जिला शिरानी से है। तो सबसे पहले तो मैं इनका शुक्रिया अदा करता हूँ कि इन्होंने हमारे लिए वक्त निकाला। और आइए नाज़रीन, इनसे बात करते हैं और जानने की कोशिश करते हैं मुख्तलिफ टॉपिक्स के बारे में कि इनकी क्या राय है। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। नूर साहब, अपने कीमती वक्त में से हमारे लिए टाइम निकालने का बहुत बहुत शुक्रिया। नूर साहब, मेरे दिल में कुछ ऐसे क्वेश्चन हैं जो मेरे जो सुनने वाले लोग हैं वो भी जानना चाहते हैं, और मेरे अंदर भी कुछ ऐसी बात है जिनको मैं कंफर्म करना चाहता हूँ। मैं आपसे ये बात डिस्कस करना चाहता हूँ कि इस्लाम से पहले और इस्लाम के बाद औरत को कौन कौन से हकूक हैं जो मिलने चाहिए थे, या अगर मिले हैं तो वो कम है। क्या हमारे मुआशरे में इस वक्त जो औरतों का ट्रेंड बढ़ता जा रहा है, औरत को लेके और इस्लाम को लेके रिस्ट्रिक्शंस, उनकी हदायत, उनके कवानीन, ये चीज़ें बढ़ती जा रही हैं, तो इसके ऊपर ज़रा अपना जो एक ना कीमती राय है वो हमारे साथ और हमारे नाज़रीन के साथ ज़रा शेयर कीजिएगा। वालेकुम सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बहुत मेहरबानी फैसल साहब। मेरे ख्याल में ये सवाल तो नहीं होना चाहिए थे, क्योंकि जिसने भी कुरान पढ़ लिया हो, तर्जुमे के साथ हो या तफसीर के साथ हो, तो फिर ये सवाल नहीं बनता। क्योंकि कुरान में अल्लाह ताला फरमाते हैं, वइज़ा बुश्शिरा अहदुहुम बिल उन्सा ज़ल्ल वजहुहु मुसद्दअन व हुवा कज़ीम, कि जब बुश्शिरा, जब बशारत दी जाती है बिल उन्सा, बेटी की, तो ज़ल्ल वजहुहु मुसद्दअन व हुवा कज़ीम, उनके चेहरे गुस्से की वजह से लाल पड़ जाते हैं। क्यों? इसी वजह से कि वो बेटियों को वो एक अजाब समझते थे, बेटियों को जिंदा दरबोर क्या करते थे। तो वो जब इस्लाम ले आए तो इस्लाम ने उनका पहले नजरिया पेश किया कि जहालत के ज़माने में औरत को ये समझा जाता था, गोया कि एक आर समझी जाती थी। लेकिन फिर आप बाद में आप पढ़े लिखे हैं, मुझसे ज़्यादा शायद बेहतर जानते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि बेटी एक नेमत है अल्लाह की। अब एक वो बेटी जिसको जिंदा दरबोर किया जाता था, इस्लाम ने उनको ये कहा कि एक नेमत है। मैं तो ये समझता हूँ कि इस जुमले का हक भी कोई औरत उसको हक, इस हक को अदा नहीं कर सकता इस जुमले का। इसके अलावा जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बेटियों को या औरतों को जितने हुकूक दिए वो तो अलग बात है। खालिस इस हदीस पे अगर वो जो थोड़ा सा भी गौर कर ले तो मेरे ख्याल में माशरे में ये कोई न सवाल करेगा और न उनके जहन में ये शक पैदा होगा कि इस्लाम ने क्या हुक्म दिए हैं या नहीं दिए। नूर साहब, एक ट्रेंड चला हुआ पाकिस्तान में, हर 6 माह के बाद, साल के बाद इस्लामाबाद में या पाकिस्तान के बड़े बड़े शहरों में चंद औरतें निकलती हैं, चंद 40-50 औरतें हैं, जिनका एक लोगो होता है, शायद आप उससे वाकिफ होंगे, कि मेरा जिस्म मेरी मर्जी। मुझे तो आज तक इस मंतक की, इस लॉजिक की, इस टॉपिक की, उनका नारा, इसकी समझ नहीं आई। तो इसके हवाले से आप क्या कहना चाहते हैं? ये सवाल तो उनसे करने चाहिए जो ये कह रहे हैं कि मेरे जिस्म मेरी मर्जी। क्योंकि मैं तो ये समझता हूँ कि इनसे यही सवाल किया जाए कि अगर आपकी जिस्म आपकी मर्जी होती तो हर कोई ये चाहता है कि मैं कम उम्र में ही रहूं, तो उम्र मेरा न बढ़ता रहे, मैं बुढ़ापा ना हो, मेरा बुढ़ापा ना आए। तो अब तो वो अगर उनकी जिस्म उनकी मर्जी होती तो उम्र में भी यही होता, क्योंकि जिस्म और उम्र एक ही जैसी होती है। तो फिर उनके उम्र के साथ वो उनके बाल सफ़ेद क्यों होते हैं, उनकी जिस्म उनकी मर्जी के मुखालिफ क्यों है। नंबर 2 ये है, आप जिस वाक़े की तरफ इशारा कर रहे हैं उनमें एक नूर मुकद्दम के काबिल नाम आता है, तो उसने भी यही कहा था कि मेरी जिस्म मेरी मर्जी।
لیکن آپ نے بعد میں دیکھا ہوگا کہ اب جو ویڈیوز وغیرہ آ گئے ہیں تو ان کو ایسا مارا، اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ ظلم ہوا ہے ان پر. لیکن اگر ان کی جسم ان کی مرضی تھا تو یہ کیوں ان کے ساتھ ہوا؟ تو یہ تو بہت ہی، یہ تو ان پڑھ لوگ یہ کہہ سکتے ہیں کہ میرے جسم میری مرضی. میرے خیال میں یہ جو انسان ہے ان کے پاس جتنی بھی اعضاء ہے، اللہ تعالیٰ نے سر دیا ہوا ہے، آنکھیں دی ہوئی ہے، پاؤں ہاتھ دیے ہوئے، یہ اللہ کی نعمت ہے. بالکل. تو جب کسی نے نعمت دیا ہوتا ہے تو اس پر آپ یہ کہیں کہ یہ مجھے وراثت میں ملی ہے اور میرے جسم میری مرضی، ہر چیز میری ہے، تو میرے خیال میں یہ ایک بیوقوفی ہے. باقی نور صاحب ایک آخری سوال ہے کیونکہ ہمارے پاس ٹائم بھی کم ہوتا ہے، تو میں یہ جاننا چاہتا ہوں کہ اکثر ہمارے معاشرے کے اندر خواتین کو ٹارگٹ کیا جاتا ہے. میں بالکل اس چیز پہ متفق ہوں کہ عورتوں کے ساتھ ایسا ہوتا ہے. ہمارے وزیر اعظم عمران خان صاحب کی وائف جو ان کو وہ مکمل اسلامی لباس میں رہتی ہے، دیکھا جائے تو سوشل میڈیا کے اوپر ان کو ٹارگٹ کیا جاتا ہے اور ان کو برا بلا کہا جاتا ہے، ان کو پنکی پیرنی، اس طرح کے. میں وہ نام یہاں پہ لینا پسند نہیں کروں گا کہ جس طرح کے نام سے ان کو پکارا جاتا ہے. تو کیا یہ جو اس طرح کی حرکتیں کرتے ہیں لوگ، کیا یہ اسلام میں یا ہمارے معاشرے میں یا ہمارے قوانین کے اندر اس بات کی اجازت ہے؟ ذرا اس کے اوپر بتائیے گا. پہلے آپ نے یہ جو کہا ہے کہ بشرا بی بی نام ہے ان کا، کہ یہ جو پردہ کرتے ہیں تو اس کے بارے میں لوگ کہتے ہیں کہ یہ صحیح نہیں ہے یا یہ وہ یا کسی وجہ سے پردہ کرتی ہے، عہدے کی وجہ سے. میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ جتنے بھی ہمارے معاشرے میں لوگ کہہ رہے ہیں، اور خاص طور خواتین، کہ اس زمانے میں پردہ نہیں ہو سکتا، تو میرے خیال میں رول ماڈل ان کے لیے بشرا بی بی ہے. ان عورتوں کے لیے یہ کوئی سوال نہیں رہا کہ پہلے زمانے میں پردہ ہوا کرتا تھا، اب نہیں ہے. کیونکہ قرآن نے جو بتایا ہے کہ مسلمان، یہ دیکھیں مرد کو بھی کہا گیا ہے کہ آپ بھی پردہ کریں اور عورت کو بھی کہا گیا ہے. میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ قرآن نے سب سے پہلے مرد کو کہا ہے، قُلْ لِلْمُؤْمِنِينَ يَغُضُّوا مِنْ أَبْصَارِهِمْ. غض بصر، آنکھوں کو جھکانا، یہ پہلے مرد کو کہا گیا ہے. بعد میں دوسری آیت میں کہا گیا وَقُلْ لِلْمُؤْمِنَاتِ، کہ عورتوں کو بھی کہے کہ اپنے غض بصر کرے، اپنے آنکھوں کو نیچے کرے. اچھا، یہاں پہ ایک تھوڑا سا لطیفہ یا آپ واقعہ ہی سمجھ لیں کہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کھڑی تھی تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بیٹھے ہوئے تھے. عبداللہ ابن مکتوب رضی اللہ تعالیٰ عنہ، یہ ایک نابینا شخص تھے، صحابی تھے. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ سے فرمایا کہ آپ پردہ کریں. انہوں نے فرمایا کہ یہ تو نابینا ہے، مجھے دیکھ نہیں پا رہے، تو آپ کیسے کہہ رہے ہیں کہ اسے پردہ کریں؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر وہ آپ کو تو نہیں دیکھ رہے، آپ ان کو تو دیکھ رہے ہیں. گویا کہ جس طرح مرد کے لیے غض بصر، آنکھوں کو نیچے کرنا، یہ ایک پردے کا حکم ہے، اس طرح عورت کو بھی پردے کا حکم ہے. اور میں اس کو بہت اچھا سمجھتا ہوں کہ جس طرح وہ وزیر اعظم کی بیوی ایسے پردہ کرتی ہے تو اس کو لائک ملنا چاہیے اور لوگ ان کو زیادہ سے زیادہ پروموٹ کرنا چاہیے تاکہ ہمارے معاشرے میں ایسے لباس، ایسے اسلامی حجاب وغیرہ آئے. میں اس کو مولانا صاحب ٹائم دینے کے لیے بہت بہت شکریہ، اور ہم کوشش کریں گے کہ اس طرح کا جو سلسلہ ہے سوال جواب کا وہ بڑھاتے رہیں، اور انشاءاللہ ہم بہتر سے بہتر آپ لوگوں کے لیے کچھ نہ کچھ، تاکہ جہاں سے آپ کو ایٹ لیسٹ کچھ نہ کچھ سیکھنے کو ملے.